मेरा वक्त तो नारों में आपने पूरा कर दिया। आप हजरात तशरीफ रखें। ये अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु अला अहलिहा व बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला यक़्तुलूना अन-नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल-हक़्क़ि वला यज़नून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत अक़दस अमीर जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फज़लुर रहमान साहब, आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत के मौलाना नासिरुद्दीन खाकवानी साहब, बिरादर मुकर्रम मौलाना अल्लाह वसाय साहब, ख़त्म नबुव्वत के रफ़क़ाए कार और जमीयत उलमा इस्लाम की शाहीन और कारकुन ख़त्म नबुव्वत के आशिक, वक़्त मेरा पूरा हो गया। जो भी ख़तीब आता है कहता है कि फ़लाँ ने ये किया, फ़लाँ ने ये किया, फ़लाँ ने ये किया, फ़लाँ ने ये किया। ख़तीब साहब से पता करो आपको क्या करना है। आप हज़रात तशरीफ़ रखें। मैं कुछ ऐलानात कर रहा हूँ, मौलाना फज़लुर रहमान की तायद भी करेंगे। कई जगहों में कॉन्फ्रेंस हुई, मुझे भी बुलाया गया कि दहशतगर्द क्या है। ये जितने भी मजलिस है लाखों का, आज तक किसी ने दहशतगर्द की तारीफ नहीं की है। तफसील बहुत लंबी है, लेकिन 3 दहशतगर्द मैं आपको बताता हूँ। वला यक़्तुलूना अन-नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल-हक़्क़ि वला यज़नून। किसी इंसानी नफ्स को कत्ल करना हराम है, नाजायज़ है, मगर इल्ला बिल-हक़्क़ के दस्तूर के मुताबिक। और दस्तूर के मुताबिक 3 आदमी वाजिबुल क़त्ल है। एक शादीशुदा, उसके बावजूद फिर भी बदकारी करे और ज़िना करे तो उसको रजम किया जाएगा। लेकिन अगर हुकूमत रजम नहीं कर रही तो क्या करेंगे? तो फिर पठान खुद रजम करेगा। अजीब बात है। बैठ जाओ। हुकूमत का ऐलान ये हो तो इस तरह टुक टुक से मुल्क को तरक्की होती है, वो क्या कत्ल करेगी? बैठ जाओ, बैठ जाओ। जानी को कत्ल किया जाए, शादीशुदा को कत्ल किया जाए, लेकिन हुकूमत की सरपरस्ती हासिल हो कि वो किसी के घर में जाए, किसी माँ बहन की इज्जत, किसी की माँ बहन की इज्जत लूटे, तो फिर क्या करेंगे? तो फिर पठान, बलोच, सिंधी, पंजाबी सब मेरे सर के ताज है। कोई मुसलमान बेगैरत माँ के लाल से पैदा नहीं हुआ। अगर बेगैरत हो तो हुकूमत तो हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान के लोग बेगैरत नहीं है। पाकिस्तान के अवाम भी पाक है, मुल्क भी पाक है और हर तरह से गैरतमंद किस्म के लोग हैं। उसका क्या हल है इसका? वो खुद ब खुद फिर कत्ल करेंगे। सुभान अल्लाह। और फिर कोई किसी को नाहक कत्ल करे, कत्ल अमद जिसको कहा जाता है। अब हुकूमत वो 1 लाख रुपए लेकर के, 50,000 रुपए लेकर के कातिल को छोड़ दे, मेरा भाई कत्ल हो, और फिर मैं फाइलें उठा करके वकीलों के पीछे, खुदा की कसम मेरे अपने साथ हुआ, मेरे अजीज एक ने दूसरे को कत्ल कर दिया, कातिल के तरफ से 4 करोड़, मैं इस पर कसम उठाता हूँ, कातिल ने 4 करोड़ वकीलों को दिया। आज वो कातिल फिर रहा है, और मकतूल ने उससे ज्यादा कि कातिल को फांसी दी जाए, फांसी नहीं हुई। मकतूल का भाई भी मारा गया, मेरे घर का मसला है। 4 करोड़ से जायद पैसे उन्होंने दिए। जब कातिल अमद को, जिसने अमदन कत्ल किया है, उसको जब हुकूमत कत्ल नहीं करती तो फिर पठान, बलोच, सिंधी, पंजाबी खुद करेंगे। अब तीसरी की तरफ मैं आ रहा हूँ। मन बदल दीनहु फक़्तुलूहु, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कि जो अपने दीन को छोड़ करके मुर्तद हो जाए, ये सारे मौलवी कहते हैं काफिर है, काफिर है, काफिर है। यहूदी काफिर है और नसारा काफिर है। काफिरों के साथ मुआमलात की, मुवासात की, मुदारात की इजाजत है, लेकिन मुवालात की इजाजत नहीं है। नफली सदकात काफिरों को, यहूदी को, नसरानी को दे सकते हैं, हिंदुओं को नफली सदका आप दे सकते हैं, लेकिन मुर्तद का मसला अलग है। कादियानी मुर्तद है, मुर्तद वाजिबुल क़त्ल है, वो थोड़ी काफिर है। आप अजीब बात कर रहे हैं। जो भी कहते हैं हमारे काबिरी ने ये किया, हमारे काबिरी ने ये किया, हमारे काबिरी ने ये किया, वो काफिर तो नहीं है। कादियानी काफिर नहीं है। ईसाई को मैं सदका दे सकता हूँ, ईसाई और यहूदी, फिर भी यहूदी पे लानत भेजो, लेकिन ईसाई आम काफिर मेरे मुल्क के किसी मनसब पर डीसी बन सकता है, कमिश्नर बन सकता है, वजीर आला भी बन सकता है, उसको इजाजत है। मुर्तद को अपने माल में भी तमल्लुक और मिल्कियत का हक हासिल नहीं है। मुर्तद पहले अपने शुबहात को पेश करेगा, मौली मंजूर उसको जवाब देगा। जवाब देने के बावजूद अगर वो नहीं मानता तो वाजिबुल क़त्ल है। हुकूमत की जिम्मेदारी, हुकूमत कत्ल करे, नहीं करे तो फिर खालिद लड़कर कत्ल करेगा, नहीं कत्ल
پھر تو ہر پٹھان اس کو قتل کرے گا، پھر ہر پنجابی اس کو قتل کرے گا، سندھی اس کو قتل کرے گا۔ میری حکومت سے اپیل ہے، جھولی پھیلا کر کے کہتا ہوں، جھولی پھیلا کر کے حکومت سے کہتا ہوں، خدا ان کو تمہارا خود ان کی خبر لے لو، خود ان کی خبر لے لو۔ اللہ حسین صاحب مجھے معاف کیجئے گا، معاف کیجئے گا، میری بہنوں تک، میری ماؤں تک بھی اس پیغام کو پہنچاؤ۔ عامل بازان، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عامل کو اسود انسی نے جب قتل کیا تو اس کی بیوی فیروز دیلوی کے ساتھ مل کر کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے کہا کہ اس خنزیر کو میں شراب پلا کر کے بے ہوش کر دوں گی اور آپ آ کر کے پھر قتل کر دینا۔ عامر بازان کی بیوی نے اسود انسی کو شراب پلا کر کے بے ہوش کر دیا اور اس پر حضرت فیروز دیلوی اور اس کے ساتھی جا کر کے انہوں نے قتل کر دیا۔ بتاؤ میری ماں کو پیغام پہنچاؤ گے کہ گھروں میں معلوم کرے کہ کون سی قادیانی خاتون ہے؟ بولو، یہ پیغام پہنچاؤ گے نہیں پہنچاؤ؟ خواتین کی ذمہ داری الگ ہے، خواتین کی ذمہ داری الگ ہے، وہ ہمیں بتا دے۔ اور سرکاری کسی منصب پر قادیانی نہ ڈی سی نہ کمشنر، میں اگر آپ کو گنوانے پر آ جاؤں اس وقت سینکڑوں قادیانی آپ کو گنوا سکتا ہوں، بڑے بڑے پوسٹوں پر آپ کے مسلمان لوگوں کے، اور مسلمان یہ کہ لوگ مسلمان حضرات کے گلے وہ دبا چکے ہیں اور ان کو دبا رہے قادیانیت کے بنیاد پر۔ کیا یہ ہماری ایجنسی اتنی تیز ہے جن کو سیونٹی بھی نظر آتی ہے تو کیا یہ قادیانی نظر نہیں آتے؟ اس لیے خدا را زانی کو حکومت قتل نہیں کرتی، ہم خود قتل کریں گے۔ قاتل کو حکومت اگر قتل نہیں کرتی ہم خود قتل کریں گے۔ قادیانی کافر نہیں ہے، مرتد ہے۔ مفتی محمود نے کافر بنایا نہیں، مفتی محمود نے کافر بتایا ہے۔ مفتی محمود نے کافر بنایا نہیں، مفتی محمود نے کافر بتایا ہے۔ پاخانہ پاخانہ ہے لیکن آپ اس کو لڈو سمجھتے، مولی منظور اس کو پاخانہ بتاتا ہے۔ قادیانی پہلے سے کافر ہے، وہ مرتد ہے، بے ایمان ہے، واجب القتل ہے۔ خود سنبھالو حکومت کو ورنہ اس کو کوئی بھی سنبھال نہیں سکتا۔ پھر عوام کو اس کو روک لینا، پھر عوام خود قتل کر دیں گے۔ لیکن اب یہ مسئلہ ہے کہ قادیانی کافر ہے، واجب القتل ہے، واجب القتل، قتل کون کرے گا؟ قتل کون کرے گا؟ حکومت، عوام آپ قتل کریں گے۔ پہلے حکومت کی ذمہ داری ہے لیکن وہ خلیفۃ اللہ کی ذمہ داری، خلیفۃ اللہ کی۔ ہمارے خلیفۃ اللہ کو پتہ بھی نہیں ہے کہ میں کیا ہوں۔ میں ناکام قسم کا محتمم ہوں، مجھے معلوم نہیں ہے کہ میں مدرسے کا محتمم ہوں۔ اور ہمارے شریف اس کو کہہ دو قادیانی کو الگ کر دو، قادیانی کو منہ پہ جوتا رسید کر دو، پھر تو آپ شریف بنیں گے، ورنہ آپ کو شریف کہنے والا خبیث ہوگا، آپ کا پتہ نہیں کیا کہنا، آپ کیا ہوں۔ ہم آپ کو پھر شریف نہیں کہیں گے۔ اس وجہ سے آپ کے توسط سے حکومت سے میری اپیل ہے کہ خدا را ان معاملات کو سنبھالو، ورنہ یہ ہے کہ یہ محمد کی فوج جس وقت جوش میں آئے گی، خدا کی قسم پاکستان کی فوج ان کو سنبھال نہیں سکے گی۔ پھر قادیانیوں کی پشت پناہی کر لینا، آسمان بھی دیکھے گا، تو بھی دیکھ لینا۔ وآخر دعوانا ماشاءاللہ، حضرت کا آپ نے بہت ہی وقی